जब आप जानबूझ कर गाड़ियां ऐसी बना रहे हैं कि लोग उसमें मरें, तो फिर ये होगा। ये इतना बड़ा जुल्म हुआ है और हो रहा है और होता रहा है। आपको पता है कि कितने लोग मर चुके हैं उसमें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं इस वक्त लंदन में हूं और सुबह को मुझे यहाँ पे खबर मिली, उससे मुझे आग लग गई है तन बदन में मुझे, और बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। आपको बताऊं कि हम लोगों को पता नहीं है, या पता भी है, हम जिक्र भी करते हैं तो लोग भी हमारे बेहिस हैं, कौम भी बेहिस है। 10,000 बारी आप उनको याद कराएं, उनको याद नहीं आता। कहते हैं हाँ बुरा है, लेकिन उसके बाद वो आगे को निकल पड़ते हैं। इस वीडियो को भी देख लीजिएगा कि इस वीडियो में कितने यानी इसको देखा जाएगा, या कितने शेयर्स होंगे, कितने लाइक्स होंगे। नहीं करेंगे। अगर मैं करूं कि बुशरा बीवी किस तरह के टोटके कर रही है ना, तो वो सारे उमंड के आएंगे और देखेंगे उसको और उसको पसंद करेंगे। खैर, अगर कौम नहीं टोटकों में रहना तो मैं क्या कर सकता हूं। बहरहाल सुबह को मुझे खबर मिली यहाँ पे कि जी पाकिस्तान में इंडस मोटर जो है वो बंद कर रहे हैं। और आपको पता है, मुझे पता है कि बंद करने के पीछे एक बहाना है कि जी अब फीसिबल नहीं रहा, और लोग जो है पाकिस्तान में बातें कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं इसके ऊपर कि जनाब देखो ये कैसी हुकूमत और ये और वो। मैं आपको बताऊं, एक हुकूमत नहीं, पाकिस्तान में कैसी हुकूमतें, ये याद करें जरा। कैसे लोग, कैसे ब्यूरोक्रेट्स, कैसे इंजीनियर्स, कैसे हुक्मरान, कैसे वो लोग जो किसी न किसी पोजीशन ऑफ अथॉरिटी पे रहे हैं। मैं उन सब की बात कर रहा हूं। और आज मेरा दिल कर रहा है कि मैं दिल खोलकर गालियां दूं, गंदी गलीज गालियां दूं, पंजाबी जुबान के अंदर मैं गालियां दूं इन लोगों को। आप ये देखें कि आपको मैं कितने प्रोग्राम्स टीवी पे कर चुका हूं, मुझे तो अब याद भी नहीं है ये, और कितने मेरे ऊपर लॉ सूट होते हैं या कितने हतक इज्जत के दावे होते हैं, वो भी मुझे नहीं याद। और हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन सच बोलना है। आप ये इंडस मोटर बंद कर रही है, लेकिन जब 40 साल पहले इंडस है, होंडा है, सुजुकी है, ये सारों ने पाकिस्तान में खोला था, तो इनके जो कॉन्ट्रैक्ट थे पाकिस्तान के साथ वो ये है कि 10 साल के अंदर इन्होंने इंडिजीनियस गाड़ियां बनानी है। यानी सारी गाड़ी पाकिस्तान में बननी है। और अभी तक क्या हो रहा है कि गाड़ी के सारे पार्ट्स जो हैं वो बाहर से ही आते हैं और यहां पे सिर्फ असेंबल होते हैं, और चंद एक परसेंटेज है, कोई साइलेंसर की ढोलकी है, कोई और है, कोई मेरे ख्याल है पेट्रोल कैप है, कि ये लोकली पाकिस्तान में चीजें बन रही होती हैं। शायद बैटरी भी बन रही हो, यानी इस तरह की चीजें हैं। लेकिन आपकी मेजॉरिटी गाड़ी जो है वो अभी भी इंपोर्ट हो रही है। लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज जो है, मिनिस्ट्री ऑफ प्रोडक्शन जो है, या प्लानिंग डिवीजन जो है, या पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल जो है, वो इनको पाबंद नहीं कर सका कि तुम लोग इतनी अपनी वो क्यों बढ़ा रहे हो, कीमतें भी बढ़ा रहे हो, लोगों की कमर भी तोड़ रहे हो, इतने मार्जिन्स भी ले रहे हो, और किस तरह की गाड़ियां दे रहे हो, और फिर तुम अपने लाइसेंस की पास भी नहीं कर रहे, अपने जो अथॉरिटीज है उनका भी पास नहीं कर रहे। लेकिन नहीं, आप इंडिया में कंपैरिजन देख लें और यहाँ पे कंपैरिजन देख लें। आज जो दुनिया की हर गाड़ी बना रहे हैं, वो मर्सिडीज ही बना रहे हैं, वो BMW भी बना रहे हैं, और वो सारी गाड़ियां वहां पे बना रहे हैं, लोकल बना रहे हैं, वो रेलवे तक बना रहे हैं, ट्रेन बना रहे हैं वो वहां पे, और हम लोग असेंबल कर रहे हैं। और ये ऐसा माफिया है, इन्होंने इतना खिला कर रखा हमारे हुक्मरानों को, और मैं सारे हुक्मरानों की बात कर रहा हूं, मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा। इन्होंने हमारे ब्यूरोक्रेट्स को इतना खिला के रखा, हमारे FBR वालों को, हमारे और लोगों को। ये इतना बड़ा माफिया है कि आपके मुल्क में ड्रग माफिया जो है उससे बड़ा ये ऑटोमोबाइल माफिया रहा। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। पाकिस्तान में आपने अक्सर सुना है कि दहशतगर्दी की वजह से 10 साल के अंदर तकरीबन 90,000 जानें चली गई। बिल्कुल सही है, बहुत बड़ी प्राइस है। लेकिन क्या आपको ये पता है कि पाकिस्तान में 1,20,000 से ज्यादा जानें चली गई फॉल्टी गाड़ियों की वजह से। जो हम गाड़ियां जो हैं, गाड़ियां नहीं बल्कि कॉफिन्स हैं, जो बना कर लोगों को बेच रहे हैं, जिसपे ऑन भी ले रहे हैं। हर गाड़ी पे को 3 लाख रुपए से बेशर्मी से शुरू होते हैं, 10 लाख रुपए भी, 5 लाख रुपए भी। ये गाड़ी की तो ये कीमत है जी, आप पूरी कीमत देंगे, साथ आप ऑन भी इतने लाख दे रहे हैं, वरना गाड़ी नहीं मिलेगी। आप गाड़ी बुक करा लें, आपको 8 महीने के बाद आपको मिलेगी। आपको पहले चाहिए तो आप पैसे दें। वो कंपनी वाले बड़े आराम से कह देंगे हमारा ताल्लुक नहीं है जी, प्राइवेट इन्वेस्टर है जो एक्चुअली वो कंपनी वालों के ही बंदे होते हैं सामने, जो ये सारा ले रहे होते हैं, टैक्स फ्री इनकम ले रहे होते हैं। आप ये देखें, आप चलें एक गाड़ी के आपको एग्जांपल देता हूं कि सुजुकी पाकिस्तान की वो बेमिसाल गाड़ी है जिसने 25 साल अपना डिजाइन भी नहीं बदला, यहां तक के 25 साल सीट बेल्ट नहीं लगाई उन्होंने, 25 साल उन्होंने एयर बैग नहीं गाड़ी के अंदर लगाया। आपको पता है कि कितने लोग मर चुके हैं उसमें।
آپ کو آئیڈیا ہے کہ کتنے لوگ اپاہج ہو چکے ہیں اس میں؟ آپ کو کیا اس بات کا احساس ہے کہ کتنے خاندانوں کے چراغ جو ہیں وہ ان غلیظ ترین ذلیل ترین لوگوں کی ہوس کا نشانہ بن چکے ہیں؟ یعنی جو ایسی فالٹی گاڑیاں بنائیں گے. آپ یاد کریں یہ ٹویوٹا والے اب جو رو رہے ہیں کہ کچھ سال پہلے پوری دنیا میں ٹویوٹا کرولا کو ریکال کر لیا گیا تھا کیونکہ امریکہ میں کچھ گاڑیوں میں کمپلینٹ آئی تھی، کچھ گاڑیوں میں کہ جی ان کی بریکس فالٹی ہیں. پھر ان کا نہیں، ساری یہ جو ماڈل ہے اس گاڑی کی بریکس فالٹی ہیں. پوری دنیا سے کرولا وڈرا ہوئی تھی، پاکستان میں کرولا آن پہ بیچی جا رہی تھی وہی فالٹی بریکس کے ساتھ. مرتا ہے تو مرے، اس کی جان کا کیا ہے؟ یہ کون سا ہمارا بچہ ہے؟ خود تو اور گاڑیاں چلا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، دفتر آنے جانے کے لیے دکھانے کے لیے ٹھیک ہے اپنی گاڑی پہ آگے لیکن ویسے اور گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں. اتنا بڑا ظلم ہے، اتنا بڑا ظلم ہے. اس کے اوپر جتنی میں بات کروں وہ کم ہے، لیکن مجھے غصہ چڑھ رہا ہے کیونکہ میں زیادہ بات کروں گا میں برا بلا تو کہوں گا، میں گالم گلوچ پہ اتر آؤں گا. کتنے بچوں کی جانیں لینے کے بعد، کتنا اس ملک کو دھوکہ دینے کے بعد، کتنا اس ملک کے معصوم لوگوں کو لوٹنے کے بعد یہ ذلیل خبیث لوگ اب کہتے ہیں کہ ہمیں پروفٹ نہیں ہو رہا یہاں پہ، اب ہمارا منافع نہیں تو ہم بند کر رہے ہیں. ان سب کو اندر بند کرنا چاہیے، ان سب کو اندر بند کرنا چاہیے. جو عہدیدار رہا ہے اس کمپنی کا اس کو بھی اندر بند کرنا چاہیے. سب کے اوپر 302 کے پرچے ہونے چاہیے، مرڈر کے پرچے ہونے چاہیے اینڈ ڈیلیبریٹ مرڈر کے ہونے چاہیے. جب آپ جان بوجھ کر گاڑیاں ایسی بنا رہے ہیں کہ لوگ اس میں مریں تو پھر یہ ہوگا. تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کی کتنی گاڑیوں میں ایئر بیگز ہیں، کتنی گاڑیوں میں، اور جن کے ہیں سو کالڈ، میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جن کی ڈیتھ ہوگی ان کے ایئر بیگ ہی نہیں کھلے. بڑے آرام سے بعد میں کمپنی والے، ان کے پاس اتنے بڑے بڑے وکیل ہوتے ہیں، وہ آپ سے بحث کرتے ہیں، آپ سے لڑائی کرتے ہیں کہ اور آپ کو عدالتوں میں اتنا گھسیٹتے ہیں کہ آپ معافی مانگ کے باہر سے نکل جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں مجھے چھوڑ دو. وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی سیٹ بیلٹ نہیں لگائی ہوگی، ایئر بیگ اس لیے نہیں کھولا. اب یہ کون پروف کرے کہ اس وقت سیٹ بیلٹ لگی ہوئی تھی کہ نہیں لگی ہوئی تھی؟ یہ گاڑی والوں سے بحث کر لیں، نہیں کھلتے. پھر جتنی یہ تو الگ ہے، ایک انڈس موٹر کی یا سوزوکی کی یا ہونڈا کی بات نہیں میں کر رہا، یہ تو ایک الگ ہے. جو ریکنڈیشن گاڑیاں پاکستان میں آتی ہیں وہ بھی بہت بڑا مافیا ہے کیونکہ وہ ریکنڈیشنڈ ہے، وہ ایکسیڈنٹڈ گاڑی کو ٹھیک کیا ہوا ہے، وہ اتنے مہنگے داموں امپورٹ ہو رہی ہے جی، اس میں ٹائر یہ لگے ہوئے ہیں، الوائی ہیں، ریم یہ ہیں، سیٹ اپنا بیگ نہیں ہے، ایئر بیگ نہیں ہے. کیوں؟ جس گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اس کا ایئر بیگ کھل گیا، اب وہ واپس تو ان سے پڑتا نہیں، یا پڑنا ہے تو نیا ایئر بیگ ڈالنا ہے، اس کی کاسٹ ہے. تو پھر ریکنڈیشن گاڑی کیسے بیچیں گے ایسے داموں پہ؟ تو موت بیچ رہے ہیں، موت بیچنا منظور ہے ریکنڈیشن گاڑیوں کے نام پہ. یہ اتنا بڑا ظلم ہوا ہے اور ہو رہا ہے اور ہوتا رہا ہے. میں کہتا ہوں جو حکومت میں رہا ہے اور جو ان وزارتوں کے اوپر رہا ہے ان سب پر اللہ کی لعنت ہے. جو ان وزارتوں کے بیوروکریٹ ہیں ان سب پر اللہ کی مار ہو. اللہ کرے کہ ان کو اور ان کے بچوں کو آگے جو ہے مشکلیں دیکھنی پڑے. جس کے فیصلوں کے مطابق اس ملک کو نقصان پہنچا اور اس ملک کے معصوم لوگوں کی جانیں گئیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی قبر کو تنگ کرے. یہ پروگرام نہیں ہے، یہ بددعا ہے، یہ وی لاگ نہیں ہے، یہ میرے دل سے نکلی ہوئی بددعا ہے. اور جب یہ میں بند کروں گا تو میں ان لوگوں کے لیے میرا دل کر رہا ہے کہ میں ایسی بددعا مانگوں کہ ان کی نسلیں تڑپیں. انہوں نے جس طرح سے ہماری نسلوں کو تڑپایا پاکستان میں، اور جتنے بے رحم اور ظالم قسم کا یہ مافیا ہر ایک کے ہاتھ گرم کر کے، ہر ایک کو رشوت دے کے، ہر ایک کی جیبیں گرم کر کے وہ خوش ہیں. ان کے بڑے بڑے گھر ہیں، ان کے پاس گاڑیاں ہیں، ان کے ریٹائرمنٹ پلان بڑے اچھے ہیں، ان کے بچے باہر سیٹل ہو رہے ہیں، لیکن حرام کا پیسہ حرام کا ہی ہوتا ہے. وہ نکلے گا بھی حرام طریقے سے، ناک کے راستے نکلے گا انشاءاللہ. اس چینل کو سبسکرائب کریے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آج بھی اگر اس ملک میں 23-24 کروڑ کی آبادی میں کوئی ایسے حکمران ہیں جن کو واقعی خدا کا خوف ہے تو ان سب لوگوں کے اوپر 302 کے پرچے ہونے چاہیے اور سب لوگوں کو ECL پہ ہونا چاہیے. جو ذمہ دار ہے پاکستان میں 1,20,000 اموات کا، جو ذمہ دار ہے پاکستان میں انگنت لوگوں کی پرماننٹ معذوری کا، ان کی مشکلوں کا، اور لوٹنے میں، کسوٹنے میں، خون چوسنے میں پاکستانیوں کا، یہ سب ملوث ہیں اس میں. آپ بھی مجھے اس پہ اپنی رائے دیجیے گا. Until the next time, اللہ حافظ.